अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक छोटी सी वीडियो बना रही हूँ एक छोटी सी टॉपिक लेके, जो मेरा अपना भी ट्राइड एंड टेस्टेड है एंड आई हैव यूज्ड इट many times और I've had very successful results. आज बताने जा रही हूँ कि एक हवाई जो एक शहर है, आइलैंड है, तो वहाँ की एक दुआ है जो लोग इस्तेमाल करते हैं एंड दैट इज़ वेरी पावरफुल। बड़े सिंपल वर्ड्स हैं, 4 सेंटेंसेस पे मबनी एक दुआ है। मैं इंग्लिश में बोलूँगी, आई डोंट नो उसको उर्दू में ट्रांसलेट कर सकते हैं या वही इफ़ेक्ट होता है या नहीं, आप लोग ट्राई करके देखें, वरना इंग्लिश में इट्स वेरी सिंपल। ये एक दुआ है, उसको कहते हैं हो पोनो पोनो। आप लोग सब ने सुना होगा, कुछ ने सुना होगा, कुछ ने नहीं सुना होगा। जब भी आपकी ज़िंदगी में कोई रुकावट आ जाए, कोई मसले हो जाए, किसी से खफगी हो जाए, मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए, कुछ काम में रुकावट आ जाए, कुछ अपने अंदर ऑब्स्टिकल महसूस हो, कुछ भी हो, क्योंकि हम सब इंटरकनेक्टेड हैं, हम सब लोग एनर्जी हैं, वी आर ऑल इंटरकनेक्टेड। जो सॉलिड चीज़ें नज़र आ रही है वो भी सॉलिड फॉर्म में एनर्जी है और हम सब इंटरकनेक्टेड हैं, एक दूसरे से लगता नहीं है बिकॉज हमारे ईगो की वजह से हमको सेपरेशन महसूस होती है, मगर हम सेपरेट नहीं हैं, वी आर ऑल कनेक्टेड। तो ये दुआ है और इसकी मैं बैकग्राउंड थोड़ा बता दूँगी। दुआ है, चार सेंटेंसेस हैं, वेरी इजी। आई लव यू, आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू। ये 4 है बस। आई लव यू, आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू। है बहुत सिंपल वर्ड्स, बहुत सिंपल है, मगर यकीन कीजिए दे आर वेरी पावरफुल बिकॉज आप सोल टू सोल कनेक्ट होंगे। जब आप ये बोलेंगे तो सोल टू सोल कनेक्ट होंगे एंड इट मेक्स अ बिग डिफरेंस। आई हैव ट्राइड इट, आई हैव टेस्टेड इट एंड ये बहुत पावरफुल है। इसका बैकग्राउंड मैं बताती हूँ आपको। एक हवाई में एक डॉक्टर होते थे, डॉक्टर ह्यूलन। कुछ ने सुना होगा ये स्टोरी और कुछ ने नहीं सुना होगा। तो डॉक्टर ह्यूलन होते थे, वो ही वॉज अ साइकियाट्रिस्ट, ही वॉज अ डॉक्टर आई गेस। तो वहाँ एक हॉस्पिटल था जो क्रिमिनल्स, जो बहुत डेंजरस और बहुत ही ख़तरनाक किस्म के क्रिमिनल्स थे, वहाँ पर उनको रखा गया था बांध के चेन्स में, बिकॉज़ वो इतने ज़्यादा ख़तरनाक थे कि वो अटैक करते थे। तो इतने डॉक्टर्स आए थे वहाँ पर, आए हुए थे उस हॉस्पिटल में, मगर कोई भी वहाँ टिक नहीं सका। ये ट्रू स्टोरी है, ये ट्रू स्टोरी है, इंटरनेट पे भी है, इसकी पूरी किताब भी है। तो कोई डॉक्टर टिक नहीं सका बिकॉज़ वो अटैक करते थे, और वो अटैक करते थे तो ज़ाहिर है हर इंसान को अपनी जान प्यारी होती है, तो वो डॉक्टर्स चले जाते थे। दे यूज्ड टू से कि नहीं, हम वी कैन नॉट मैनेज। इवन नर्सेस, जो स्टाफ होता था, बहुत कम था बिकॉज़ वो क्रिमिनल्स बहुत ख़तरनाक थे और बहुत ही ज़्यादा डेंजरस थे। तो डॉक्टर ह्यूलन को अप्रोच किया गया। डॉक्टर ह्यूलन was also a spiritualist and a doctor also, and I think he was a psychiatrist also, that I'm not very sure, but he was in the medical field plus वो spiritualist भी थे। तो उनको कांटेक्ट किया गया। जब उनको कांटेक्ट किया गया तो उन्होंने ये सारी स्टोरीज बैकग्राउंड में सुन ली थी कि इस तरह से लोग किस तरह चले गए छोड़ के नौकरी, और सबने इनकार कर दिया कि हम नहीं कर सकते। तो डॉक्टर ह्यूलन ने सोचा कि जब ये मेरे पास आई है और जब ये ऑफ़र मेरे पास आई है,
تو ڈیفینیٹلی اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے ان کو ٹریٹ کرنا ہے، کیونکہ نتھنگ از این ایکسیڈنٹ، کوئی انسیڈنس کوئی چیز نہیں ہے، ایوری تھنگ ہیپنس فار اے ریزن، کوئی انسیڈنس نہیں ہے اس دنیا میں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا۔ وہ ہاسپٹل گئے اور انہوں نے کوئی پیشنٹ کو نہیں دیکھا، انہوں نے کہا کہ مجھے صرف ان کی فائلز لا کے دے دو، اور ان کی فائلز لائی گئی ان کے آفس میں، اور ہر فائل کے اوپر وہ کرمنل کی تصویر تھی، فائلز کے اوپر وہ انہوں نے تصویر دیکھی، وہ تصویر کو اپنے سامنے رکھی، اینڈ ہی گیو 15 منٹس ٹو 20 منٹس ایچ تصویر کو انہوں نے دیکھ کے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کے انہوں نے کہا آئی لو یو، آئی ایم سوری، پلیز forgive می، تھینک یو۔ وہ تصویر کی آنکھوں میں دیکھ کے، دس واز اے سول ٹو سول کنیکشن۔ انہوں نے کسی پیشنٹ کو دیکھا نہیں، کسی کو اپنے سامنے نہیں بلایا، مگر صرف تصویر کو دیکھ کے انہوں نے کہا آئی لو یو، آئی ایم سوری، پلیز forgive می، تھینک یو۔ ہر پیشنٹ کو، جتنے پیشنٹس تھے وہاں پر، انہوں نے 15 to 20 منٹس ہر تصویر کے اوپر انہوں نے ٹائم دیا، اور یہی منترا کہوں گی میں اسٹیٹمنٹس کہ انہوں نے یہ کہا، اینڈ ود ان 6 months سارے کے سارے ایوری بڈی کیم بیک ٹو their senses۔ ان کی کرمنل جو عادتیں تھیں، ان کے جو کرمنل ایٹیٹیوڈس تھے، جو غصہ تھا ان کے اندر، دیٹ از نیگیٹیوٹی، رائٹ؟ جو غصہ ہے، شیطانیت ہے، جو اندر سے دوسروں کو ہارم کرنے کا جذبہ ہے، یہ سب کیا ہے؟ شیطانیت ہے، رائٹ؟ ایگو ہے، نیگیٹیوٹی ہے، یہ سب سلولی اینڈ سلولی اٹ واز وائپڈ آؤٹ، وداؤٹ، نوٹ کریں، وداؤٹ سینگ دا پیشنٹس، ہی ڈڈ ناٹ سی دا پیشنٹس۔ یہ انٹرنیٹ پہ ہے، دس از اے ٹرو اسٹوری، اور اس کی کتاب بھی انٹرنیٹ پہ فریلی اویلیبل ہے، جس کا نام ہے دا زیرو لمٹ، زیرو لمٹ۔ تو سارا کلٹر اور ساری صفائی، ساری نیگیٹیوٹی نکل جاتی ہے جب ہماری کسی سے مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، یا لڑائی ہوتی ہے، یا کوئی آبسٹیکل آ جاتا ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، یا کچھ بھی ایسی چیز ہوتی ہے جس میں ہمارے اندر یا ان کے اندر یا سچویشن میں کنفلکٹ پیدا ہو جائے، تو ڈیفینیٹلی کوئی نیگیٹیوٹی آ گئی ہے۔ ادروائز ہم اسپرچول بینگس آر بینگس آف پیس اینڈ بلس، دیر شوڈ بی بلس اینڈ پیس ایوری ویئر۔ اگر بلس اینڈ پیس نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی نیگیٹیوٹی، کوئی کنفلکٹ، کوئی اور اینٹی جو کہ ہم ان آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتے وہ آ گئی ہے۔ کوئی لوگ والنریبل ہوتے ہیں کہ وہ اپنے اورا کو سیل نہیں کرتے، اور ان کے اندر جلدی یہ نیگیٹیوٹی اتر جاتی ہے۔ تو آئی لو یو، آئی ایم سوری، پلیز forgive می، تھینک یو، یہ 4 ورڈس ہیں، اس کو یاد رکھ لیجیے۔ اور جب بھی آپ اچھا فیل نہ کریں تو، اور ویسے بھی نارملی بھی اگر آپ اسے ریپیٹ کریں کچھ دیر کے لیے، اور اس کے بعد اپنے اورا کو سیل کر لیں۔ اورا کو کیسے سیل کرتے ہیں؟ آپ کے 3 فیٹ آگے، 3 فیٹ لیفٹ اینڈ رائٹ، اور 3 فیٹ پیچھے آپ کی روح کا اورا ہے، آپ کے اطراف میں، آپ کا بدن آپ کے روح کے اندر ہے، آپ کی روح بڑی ہے، تو آپ کو اپنا اورا جو ہے سیل کرنا پڑتا ہے، ورنہ کوئی بھی انٹر ہو سکتا ہے۔ جیسے دروازہ ہم کھلا رکھیں تو کوئی بھی انٹر ہو سکتا ہے، ان انوائٹڈ گیسٹ۔ تو اپنے اورا کو کس طرح سیل کریں؟ آپ یہ سارے اپنی میڈیٹیشنز جو عام میڈیٹیشنز کرتے ہیں، وہ میڈیٹیشنز، اور یہ ہو پونو پونو، آئی لو یو، آئی ایم سوری، پلیز forgive می، تھینک یو، اور جو بھی آپ کرتے ہیں، آپ کی نماز پڑھتے ہیں، جو بھی عبادت کرتے ہیں، اس کے بعد اپنا اورا کو سیل کریں، صبح اٹھ کے سیل کر لیں اس کو۔ وہ کیسے سیل کرتے ہیں؟ آپ امیجن کریں کہ آپ کا اورا، جیسے ہم نے میڈیٹیشن میں سکھایا تھا کہ 3 فیٹ چاروں طرف سے آگے نکلتا ہے، اینڈ یو بیکم اے بال آف لائٹ، بال آف لائٹ بن جاتے ہیں آپ۔ اس لائٹ کو آپ
पिंक कलर से, पिंक इज़ द कलर ऑफ लव, पिंक कलर से आप उसको कवर कर लें, अ पिंक बबल, अ पिंक बैलून, उससे आप कवर कर लें। पर्पल भी हो सकता है, पर्पल इज़ द कलर ऑफ स्पिरिचुअलिटी, ब्लू इज़ ऑल्सो द कलर ऑफ हायर डायमेंशन। आप पर्पल या पिंक उससे उसको कवर करें एक बैलून की तरह, अपने आप को कवर कर लें, अपनी इमेजिनेशन में कवर कर लें, और उसके बाद फिर आप चलें फिरें, आपके ऑरा को कोई अंदर घुस नहीं सकेगा। अदरवाइज ऑल ऑफ अ सडन गुस्सा आ जाता है इंसान को, बैठे बैठे समझ नहीं आती, छोटी सी बात की और दूसरा एकदम फ्लेयर अप हो गया, वो एंटिटी घुस गई या कोई नेगेटिविटी घुस गई अंदर। हवा में तो है ना, हर जगह है, हमारे थॉट्स तो घूम रहे हैं ना हवा में, तो हवा में तो है। तो किसी तरह भी जो वल्नरेबल होता है, जिसकी इम्यूनिटी थोड़ी कम होती है, जो नेगेटिविटी में हमेशा आजकल के हालात की वजह से अक्सर लोग न्यूज़ सुनते रहते हैं, मीडिया में बहुत इन्वॉल्व होते हैं, और डर और खौफ भी है कि कब ख़त्म होगा, लोगों को बिजनेसेस का डर है, तो इसमें फिर आपकी इम्यूनिटी थोड़ी लो हो जाती है ना जब फियर आता है। तो फिर जब फियर की हालत होती है तो ये एंटिटीज़ को और ये नेगेटिविटीज़ को अंदर घुसने में बहुत आसानी है। तो अपने ऑरा को हमेशा सील करें। ये आज का एक छोटा टॉपिक है जो उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह फिर जल्दी एक आध दिन के बाद फिर आऊँगी, और फिर टैरो और एंजल कार्ड्स भी हम करते रहेंगे। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए।